2 मुहर्रम 61 हिजरी को एक मकाम पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने काफिले को रोककर इस जगह का नाम दरियाफ्त किया। बताया गया कि इस जगह को करबला कहते हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने आप दीदा होकर फरमाया कि यही जगह हमारी मक्तलगाह है। चुनाचे वहाँ खैमे नस्ब कर दिए गए, लेकिन इब्ने ज़ियाद के हुक्म पर वहाँ से खैमे हटा दिए गए और दरियाए फुरात से 3 मील की दूरी पर सरा में लगा दिए गए कि जहाँ दूर दूर तक पानी का नामो निशान न था। करबला में उमर बिन साद 4000 फौजियों के साथ आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुआसरे पर मामूर था। उस वक्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के खैमों में मासूम शीर खवार बच्चों, बीमार ज़ैनुल आबिदीन और ख़वातीन समेत 72 नफूसे कुद्सिया ज़िक्र इलाही में मसरूफ़ थे। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उमर बिन साद के सामने 3 शराइत रखीं। मुझे वापस मक्का या मदीना जाने दिया जाए, किसी सरहदी मकाम की जानिब निकल जाने दिया जाए, यजीद के पास दमिश्क जाने दिया जाए ताकि अपनी मामलात तय कर लूँ। उमर बिन साद ने शराइत इब्ने ज़ियाद को लिख भेजी, लेकिन उसने ये तीनों शराइत कबूल करने से इनकार करते हुए हुक्म जारी किया कि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को फ़ौरन गिरफ्तार कर लें या फिर जंग करके उनका सर काट कर भेज दो। इसके साथ ही उसने एक सफाक शख्स शिमर ज़लजौशन को नया सलार बनाकर भेज दिया। वो 7वीं मुहर्रम की एक उदास और गमगीन सुबह थी जब शकीउल कल्ब उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के हुक्म से साकी कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीते नवासे और उनके ख़ानदान का पानी बंद कर दिया गया। उमर बिन हज्जाज की क़यादत में 500 यजीदी फ़ौजी दरियाए फुरात का मुआसरा कर लेते हैं। करबला के तपते सहरा, गुस्से से आग बरसाता सूरज और खैमों में मासूम बच्चों की भूख व प्यास से बिलबिलाती आवाज़ें ज़मीन का सीना शक कर देने के दरपे हैं। ऐसे में अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बच्चों की तशना लबी देखी नहीं जाती। फरते जज्बात में मशकीज़ा उठाकर पानी लेने निकल पड़ते हैं। दरियाए फुरात पर मुतय्यन फ़ौजी जब एक शाह सवार को धूप की तेज़ रोशनी में चमकती बरहना तलवार लिए सरपट अपनी तरफ आता देखते हैं तो खौफ के मारे भाग उठते हैं। दरियाए फुरात का बहता ठंडा पानी सामने है। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खुद भी प्यासे हैं, लेकिन सिर्फ मशकीज़ा पड़ते हैं कि पहले मासूम प्यासे पानी पी लें। अभी मशकीज़ा लेकर खैमे पर पहुँचते हैं कि तीरों की बुछाड़ सीने और मशकीज़े दोनों को घायल कर देती है। पानी मासूमों के हलक को तर किए बगैर ही बह जाता है और अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शहादत का मर्तबा पाकर जन्नत को सुधारते हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को यकीन था कि अब शहादत का वक्त बहुत करीब है। चुनाचे आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने रुफ़का से फरमाया, ऐ मेरे जानिसार रुफ़का, यज़ीद की फ़ौज सिर्फ मेरे खून की प्यासी है। तुम लोग यहाँ से जिस तरफ मुनासिब समझो निकल जाओ, मगर आफरीन है हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के उन प्यारों पर। उस वक्त हर शख्स ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ जामे शहादत नोश करने का अज़म किया। शब आशूर सैयदना हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खैमे के दरवाजे से टेक लगाए बैठे हैं। हल्की सी ऊँग आ जाती है, बेदार होते हैं तो हसीन चेहरा 14वीं के चांद की तरह मुनव्वर है। हल्की सी मुस्कुराहट ने फ़िज़ा में फूल बखेर दिए हैं। रुफ़का से फरमाते हैं कि नाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए थे। फरमाया कि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अब हमसे मिलने की तैयारी कर लो। राय हक के मतवालों की पूरी रात इबादत में गुजरी। सुबह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यज़ीदी फ़ौज के सामने एक पुरजोश और वलवला अंगेज़ तकरीर की। ऐ लोगो, तुम जानते हो कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हैदर करार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नूरे नज़र और ख़ातून जन्नत का लख्त जिगर हूँ। तुम वाकिफ़ हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम दोनों भाइयों को जन्नत के नौजवानों का सरदार बताया है। तुम सब ने मुझे ख़त लिख कर बुलाया। अब तुम अपने वादों से फिर चुके हो। मैं अभी भी चाहता हूँ कि तुम मुझसे जंग ना करो और मुझे अपने रुफ़का समेत मक्का या मदीना वापस जाने दो।
اس تقریر سے متاثر ہو کر حر بن یزید تمیمی نے اپنا گھوڑا آگے بڑھایا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ شمر ذوالجوشن نے جب یہ منظر دیکھا تو اسے فکر ہوئی کہ فوج میں بغاوت نہ ہو جائے۔ اس نے عمرو بن سعد سے کہا کہ اب دیر نہ کرو۔ عمرو نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب پہلا تیر پھینک کر سانہ کرب و بلا کا آغاز کیا۔ لشکر حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے پہلے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں بریر حمدانی، عابس شاکری، نافع بن حلال، حبیب بن مظاہر اور دیگر نے میدان جنگ میں داد شجاعت دیتے ہوئے جام شہادت نوش کی۔ اب اقربا کی باری ہے۔ اونو محمد، جعفر و قاسم، علی و عبداللہ غرض ایک ایک کر کے سب باتے رہے اور جنت کو سدھارتے رہے۔ آخر میں لخت جگر علی اکبر ہاتھ میں تلوار پکڑے آگے بڑھے۔ والد محترم کو مسکراتی نگاہوں سے الوداعی سلام کیا اور دلیری سے مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ خیموں سے رونے کی آوازیں بلند ہوئیں تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر فرمایا، تمہارے رونے کی آوازوں سے یزید کے فوجی خوش ہوتے ہیں۔ سامنے ہی 6 ماہ کے علی اصغر لیٹے تھے، گود میں اٹھایا اور باہر آ کر کہا، دیکھو یہ معصوم 3 دن سے پیاسا ہے۔ ابھی الفاظ بھی پورے نہ ہوئے تھے کہ ایک تیر آیا اور شیر خوار شہزادے نے باپ کے ہاتھوں میں دم توڑ دیا۔ اب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنہا رہ گئے تھے۔ لشکر یزیدی نے چاروں جانب سے گھیر لیا تھا۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آسمان کی جانب دیکھا، شمشیر حیدری کو دہانے ہاتھ میں پکڑا اور نعرہ تکبیر بلند کرتے دشمنوں پر ٹوٹ پڑے۔ شمشیر حسینی خوف زدہ فوجیوں کے سر قلم کرتی میدان جنگ میں چاروں جانب چل رہی تھی کہ اچانک کہیں دور سے اذان کی آواز آئی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ روک لیا اور با آواز بلند نماز پڑھنے کی مہلت مانگی۔ اور یہی وہ لمحہ تھا کہ جب شمر کے جوش دلانے پر مالک کندی نے دوش نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شاہ سوار پر ایسا کاری وار کیا کہ تلوار قلعہ مبارک کو کاٹتی ہوئی کاسہ سر تک پہنچ گئی۔ خون کا فوارہ پھوٹ پڑا اور سارا بدن خون کے چھینٹوں سے لالہ احمر ہو گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زخمی سر مبارک پر دوسرا امامہ باندھا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، ہزاروں کے حصار میں اکیلے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم عطر پر زخموں کے نشانات بڑھتے جا رہے تھے۔ زخموں کی شدت نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نڈھال کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود کسی میں اتنی ہمت نہ تھی کہ شجاعت و بہادری کے اس کوئے گراں کو شہید کر سکے۔ آخر شمر ملاؤن نے دہاڑ کر کہا، آگے بڑھو اور شہید کر دو۔ یہ سنتے ہی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تیروں کی بچھاڑ ہو گئی۔ ایک تیر گردن پر پیوست ہو گیا، جسے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھوں سے کھینچ کر نکالا۔ زرع بن شریک تمیمی نے زخموں سے چور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وار کیا۔ بایاں بازو کٹ کر دور جا گرا۔ عین اسی حالت میں سنان بن انس نے نیزہ مارا۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پر گر گئے۔ خولی بن یزید سر قلم کرنے آگے بڑھا، لیکن ہاتھ کانپ گئے، پیچھے ہٹ گیا۔ سنگ دل اور شقی القلب سنان بن انس نے سر مبارک کو جسم عطر سے جدا کر دیا۔ ابن زیاد کے حکم پر ان وحشی فوجیوں نے جسم عطر کو گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کیا۔ علامہ ابن جوزی نے تذکرۃ الخواص میں لکھا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم عطر پر 33 زخم نیزوں کے، 43 تلواروں کے تھے، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیرہن شریف پر 121 سوراخ تیروں کے تھے۔ یہ تمام زخم جسم مبارک کے اگلے حصے میں تھے، پشت مبارک کی جانب کوئی زخم نہ تھا۔